बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब जो पिछले कई अरसे से पाकिस्तान को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहा था, कभी उसे ब्लैकमेल करता था, कभी उसे प्रेशराइज करने की कोशिश करता था। अफ़गानिस्तान और ईरान की तरह उसे भी लगता था कि वो भारत के साथ मिलकर पाकिस्तान को झुका लेगा, पाकिस्तान को दबोच लेगा। बिल आखिर उसे भी आज अफ़गानिस्तान और ईरान की तरह पाकिस्तान के सामने झुकना पड़ा। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि बिल आखिर OIC के 57 ममालिक का इजलास हुआ। 57 ममालिक ने पाकिस्तान का साथ दिया। कश्मीर में होने वाले मजालिम के खिलाफ भरपूर आवाज़ उठाई गई, इंडिया को वार्न किया गया। इस्लामोफोबिया पर आवाज़ उठाई गई, इस्लामोफोबिया पर करारदाद मंजूर हुई। तुर्की, सऊदी अरब और दीगर ममालिक के वज़राए ख़ारजा ने भारत को आड़े हाथों लिया। OIC के अगले वज़राए ख़ारजा का इजलास इस्लामाबाद में मुनक़िद कराने का ऐलान किया गया और आज ऐसा लग रहा था कि ये इजलास ही पाकिस्तान के लिए हुआ है। ये 57 ममालिक ने पाकिस्तान के हक़ में उठाने के लिए इस इजलास में शिरकत की है और ये पाकिस्तान की बहुत बड़ी सिफारती कामयाबी है। भारत अरबों डॉलर्स लगा कर भी पाकिस्तान को तनहा नहीं कर सका और पाकिस्तान ने सिर्फ हक़ की आवाज़ उठाकर आज भारत को दुनिया में तनहा कर दिया। तो इस बारे में तमाम डिटेल्स आपको बताएंगे। उससे पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सच टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि हमारी आने वाली वीडियोस आपको वक्त पर मिलती रहें। पिछली कई दहाइयों से पाकिस्तान अपनी जोग्राफियाई अहमियत और अपनी इलाकाई खुद मुख्तारी को बहुत सस्ते में बेच रहा था। महज छोटी मोटी इमदाद के लिए पाकिस्तान को बड़ी बड़ी ताकतों के सामने झुकना पड़ता था। या तो पाकिस्तान अपनी अहमियत से नालां था, उसे पता ही नहीं था कि उसकी अहमियत की वजह से इन ताकतों को पाकिस्तान के आगे झुकना पड़ेगा, या फिर हमारे हुक्मरान पाकिस्तान का सोचते ही नहीं थे, सिर्फ और सिर्फ अपनी जेबों के बारे में सोचा जाता था। पिछले 2.5 सालों में जो पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी में एक बड़ा चेंज आया है, उससे पाकिस्तान की अहमियत और इज्जत में कई गुना इजाफा हुआ है। वो अमेरिका जो पाकिस्तान को कहता था कि अगर अफ़गान जंग में तुमने हमारा साथ ना दिया तो हम तुम्हें पत्थरों के दौर में भेज देंगे, उसी अमेरिका ने जब ईरान जंग के लिए पाकिस्तान से अड्डे मांगे और पाकिस्तान ने साफ इनकार कर दिया तो अमेरिका ईरान जंग से पीछे हट गया, क्योंकि वो जानता था कि अब पाकिस्तान को ख़रीदा नहीं जा सकता और अब पाकिस्तान सिर्फ पाकिस्तान के मफाद की बात करता है। लेकिन सऊदी अरब सिर्फ वो वाहिद मुल्क था जो अब भी इस उम्मीद में था कि पाकिस्तान उसके आगे आकर झुकेगा, इसलिए वो पाकिस्तान को ब्लैकमेल करता रहा, कभी अपने पैसे वापस लेने के बहाने, कभी वर्कर्स को निकालने के बहाने। हालांकि अमेरिका से पाकिस्तान बड़े बड़े मफादात लेता रहा, सऊदी अरब को तो हम फ़ायदा देते रहे, क्योंकि वहाँ ऐसे ऐसे मकामात हैं जिनकी हम दिलो जान से इज़्ज़त करते हैं, जिनकी खातिर हमारी जान भी हाजिर है। इसलिए सऊदी अरब की बका और सलामती हमें अपनी जान से भी बढ़कर है। लेकिन सऊदी अरब इसको कुछ और ही समझता रहा। उसे लगा कि 3 अरब डॉलर अगर मैं पाकिस्तान से वापस मांग लूँगा तो पाकिस्तान को मेरे सामने झुकना पड़ेगा, मैं पाकिस्तान के वर्कर्स निकाल लूँगा तो इनका रिस्क बंद हो जाएगा। पाकिस्तान बहरहाल सऊदी अरब के इस रवैये को इग्नोर करता रहा और हम जानते थे कि बिल आखिर सऊदी अरब को ही हमारे आगे झुकना पड़ेगा। मोहम्मद बिन सलमान अमेरिका और इसराइल के हाथों ब्लैकमेल हो रहा था और उसे लगता था कि वो पाकिस्तान को काबू करके अमेरिका और इसराइल को खुश कर देगा, लेकिन ऐसा मुमकिन नहीं हो सका। लेकिन अब सऊदी अरब उन हालात में आ चुका है जब अमेरिका भी उसके खिलाफ है और इसराइल भी उसे ईरान के सामने धकेल के छोड़ देगा। और ऐसे हालात में अगर सऊदी अरब को हमेशा कोई बचाने के लिए सच्चे दिल से खड़ा हुआ है तो वो पाकिस्तान है। तो बिल आखिर पाकिस्तान ने अपनी कामयाब फॉरेन पॉलिसी की वजह से सऊदी अरब और OIC को मुसलमानों के हक़ में जगा दिया है। पाकिस्तान करीबन पिछले 1.5 साल से OIC को और सऊदी अरब को जगाने की कोशिश कर रहा था, लेकिन पाकिस्तान इंतहाई मायूस हो चुका था। शाह महमूद कुरैशी ने यहाँ तक कह दिया था कि अगर OIC ने कश्मीर के मामले पर वज़राए ख़ारजा का इजलास ना बुलाया तो हम खुद बुला लेंगे इस्लामाबाद में। पर सऊदी अरब ने शदीद एहतजाज किया था और इमरान खान से मुतालबा किया था कि आप अपने वज़ीर से पूछ गछ करें, लेकिन इमरान खान ने इग्नोर किया, क्योंकि तब भी हमने आपको बताया था कि शाह महमूद कुरैशी का जो बयान है वो रियासत पाकिस्तान की मर्ज़ी के बग़ैर नहीं हो सकता। और इसकी सबसे बड़ी वजह भारत थी। भारत की ये कोशिश थी कि ना OIC का इजलास हो और ना उसमें कश्मीर के बारे में किसी भी किस्म की कोई बात हो, लेकिन ये कोशिश भारत दूसरे प्लेटफॉर्म्स पर भी करता रहा।
یونائٹڈ نیشنز کے جنرل اسمبلی کے اجلاس میں بھی بھارت نے یہ کوشش کی تھی لیکن اس کی سنی نہ گئی، تو پھر سعودی عرب بھارت کی کیوں سنتا تھا؟ جیسے ایران کو اور افغانستان کو بھارت کو چھوڑ کر پاکستان کی طرف آنا پڑا کیونکہ پاکستان کی اہمیت تھی، پاکستان کی ضرورت تھی انہیں، جن مشکلات میں وہ گھرے ہوئے تھے ان سے بھارت ان کو نہیں نکال سکتا تھا بلکہ پاکستان ہی نکال سکتا تھا، اور پاکستان نے نکالا۔ تو یہ بات اب سعودی عرب کو بھی سمجھ آ گئی ہے۔ گزشتہ روز OIC کے اجلاس میں 57 ممالک نے پاکستان کے حق میں اور بھارت کے خلاف آواز اٹھائی۔ یہ پاکستان کی بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ ایک طرف پاکستان کی کمزور معیشت اور ایک طرف بھارت پوری دنیا کی سب سے بڑی منڈی، لیکن پھر بھی آج ساری دنیا پاکستان کے ساتھ کھڑی ہوتی ہے، تو یہ بہت بڑی سفارتی کامیابی ہے۔ اور اپوزیشن کے ایجنڈے پر چلنے والا جو پاکستانی میڈیا ہے وہ آپ سے کہہ رہا تھا کہ اس ایجنڈے میں، اس اجلاس میں کشمیر کے بارے میں کوئی بات ہی نہیں ہونی۔ ہم نے آپ کو یہ بتایا تھا کہ پاکستان نے اس اجلاس سے بائیکاٹ کرنا تھا، اور اگر پاکستان نے اس میں شرکت کرنے کی حامی بھری ہے تو وہ اس شرط پر بھری ہے کہ نہ صرف کشمیر پر بات کی جائے گی بلکہ بھارت کو سخت الفاظ میں وارننگ دی جائے گی۔ اور نہ صرف پاکستان نے اس اجلاس کا بائیکاٹ کرنا تھا بلکہ ترکی نے بھی کرنا تھا، اور پاکستان اور ترکی کے جو ہم خیال ممالک ہیں انہوں نے بھی کرنا تھا، تو OIC 2 حصوں میں ڈیوائیڈ ہو جاتا۔ آج 57 ممالک نے نہ صرف کشمیر میں ہونے والے مظالم کے خلاف آواز اٹھائی بلکہ پورے بھارت میں جو کچھ مسلمانوں کے ساتھ ظلم و ستم ہو رہے ہیں، خاص طور پر ترکی کے وزیر خارجہ نے کہا کہ بھارت جو کچھ کشمیر میں اور پورے بھارت میں مسلمانوں کے خلاف کر رہا ہے، بھارت کو نکیل ڈالنے کی ضرورت ہے۔ سعودی عرب کے وزیر خارجہ نے کہا کہ کشمیر کے حل کے بغیر خطے میں پائیدار امن ممکن نہیں ہے، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ پاکستان بلا مفاد ہر مسلم ملک کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے، لیکن مسلم ممالک پاکستان کے ساتھ تبھی کھڑے ہوتے ہیں جب ان کو پاکستان کی ضرورت پڑتی ہے۔ افغانستان بھارت کو اپنا دوست سمجھتا رہا، لیکن پھر اسے سمجھ آئی کہ اگر امریکی فوج کا انخلاء اور افغانستان میں امن کوئی ملک کروا سکتا ہے تو وہ پاکستان ہے۔ اسی طرح ایران کے ساتھ بھی ہوا، اور یہی حال سعودی عرب کا بھی ہے۔ سعودی عرب یہ نہیں جانتا کہ یہود و نصارہ آپ کے دوست کبھی بھی نہیں ہو سکتے۔ پاکستان اور ترکی کے وزرائے خارجہ نے کہا کہ جب تک فلسطینیوں کو ان کے حقوق نہیں مل جاتے تب تک اسرائیل کے ساتھ تعلقات نہیں بنا سکتے، اور یہ OIC کی قراردادوں کے مطابق ہے۔ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم نے کہا کہ کشمیر میں جو کچھ مسلمانوں کے ساتھ ہو رہا ہے، اگر اسلامی ممالک اس پر آواز نہیں اٹھائیں گے، اگر 57 ممالک اس پر خاموش بیٹھے رہیں گے تو پھر آواز کون اٹھائے گا؟ کشمیر میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے اور اس پر 1 ارب 80 کروڑ مسلمان جو خاموش بیٹھے ہوئے ہیں، یہ مجرمانہ خاموشی ہے۔ اسی طرح شاہ محمود قریشی نے اپنی تقریر میں بڑے سخت الفاظ استعمال کیے، اور بالکل ایسا ہی لگ رہا تھا کہ یہ اجلاس پاکستان کو خوش کرنے کے لیے کیا جا رہا ہے۔ اور پھر یہ اعلان بھی کر دیا گیا کہ اگلے سال یہ اجلاس پاکستان میں اسلام آباد میں ہوگا۔ پھر اس اجلاس میں اسلامو فوبیا کے خلاف قرارداد منظور ہو چکی ہے، جو عمران خان کا سب سے امپورٹنٹ مشن تھا۔ اس اجلاس میں کہا گیا کہ کشمیر ایک حل طلب مسئلہ ہے، بھارت اس کو اپنی مرضی سے حل نہیں کر سکتا، لہٰذا 35A اور 370 کو واپس لیا جائے، اور جو نان کشمیریز کو وہاں پر ڈومیسائلز دیے جا رہے ہیں وہ بھی واپس لیے جائیں۔ اس کے علاوہ سانحہ بالا کوٹ اور سانحہ LOC کی بھی بھرپور مذمت کی گئی۔ بھارت پر زور دیا گیا کہ کشمیر سمیت سرکریک اور پانی کے مسائل بھی اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق حل کیے جائیں۔ تو بھارت جس نے اربوں ڈالرز انویسٹ کیے کہ پاکستان کو دنیا میں تنہا کر دیا جائے، اور وہ کر بھی چکا تھا، آج اس نے دیکھا کہ 57 ممالک کا اجلاس ہوا جس میں زیادہ تر بات صرف اور صرف کشمیر پر ہوئی، سٹیزن ایکٹ کی خلاف ورزی ہوئی، اقوام متحدہ سے مطالبہ کیا گیا کہ بھارت کے زیر قصبہ جو مقبوضہ کشمیر ہے، اس تنازع کے حل کے لیے ایک خصوصی ایلچی مقرر کیا جائے۔ یعنی آج 57 ممالک پاکستان کے ساتھ کھڑے تھے، وہ پاکستان جس کو بھارت نے تنہا کر دیا تھا۔ اور آج امریکہ سمیت پوری دنیا بھارت کو دہشت گرد ملک کہتی ہے۔ جینوسائیڈ کی رپورٹس نیو یارک ٹائمز رپورٹس پبلش کر چکا ہے، یورپین یونین کی رپورٹس کے مطابق آج بھارت دہشت گرد ملک ہے۔ تو اس سب کا کریڈٹ ہم بلا شبہ عمران خان، ریاست پاکستان اور افواج پاکستان کو دیں گے۔
ناظرین، آپ کا اس سب کے بارے میں کیا کہنا ہے؟ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار کرتے رہیں، اور اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ابھی سچ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، سچ ٹی وی فیملی کا حصہ بنیں، اور ہماری ویڈیوز پسند آئیں تو انہیں لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ زیادہ سے زیادہ پاکستانیوں تک یہ میسیجز پہنچتے رہیں۔